बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। खलीलुर रहमान कमर साहब को फंसाने से मुतल्लिक और भी तफसीलात सामने आ गई हैं, जिसको सुनकर, जिसको देखकर, जिसको पढ़कर सब हैरान है कि आखिर ये सब होता रहा और खलीलुर रहमान कमर साहब को पता तक नहीं चला। इस पर ज़रा बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त, और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। ये मामला खलीलुर रहमान कमर साहब का शुरू हुआ 15 जुलाई को। 21 जुलाई की रात इसकी FIR हुई और उसके बाद खलीलुर रहमान कमर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गुज़श्ता रोज़, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी यही बातें जो उन्होंने FIR में दर्ज करवाई हैं वही बताई। और उसके बाद खलीलुर रहमान कमर साहब से मुतल्लिक एक चैट वायरल हुई, लीक हुई बल्कि, वो सामने आई। और उसके अलावा ख़ातून जो कि आमना उरूज साहिबा हैं, उनका एक बयान आया और उन्होंने वो बयान में उस बयान में बताया कि खलीलुर रहमान कमर साहब ख़ुद उनसे मिलना चाहते थे, वो तो उनसे फ्लर्टिंग कर रहे थे, ये भी उन्होंने बताया। ये तमाम तफसीलात। अब ज़रा आगे चलते हैं। खलीलुर रहमान कमर साहब को कैसे फंसाया गया, ये कोई अचंभे वाली बात होगी सबके लिए कि जो असल कहानी है, जो रिपोर्ट किया जा रहा है, टीवी टुडे ने भी इसको रिपोर्ट किया है, जिसमें बताया जा रहा है कि इस कहानी का जो आगाज़ है वो होता है जौहर टाउन के एक कैफ़े से, लाहौर। और इस कैफ़े में नौजवान लड़के और लड़कियां अक्सर आइस का नशा करने के लिए इकट्ठे होते थे। ये नशा करते थे और न सिर्फ नशा बल्कि और क्या करते थे, वो डांस पार्टीज़ भी करते थे। तो ये वहाँ होता था। तो पूरी प्लानिंग, पूरा मंसूबा वहाँ बनाया गया। और ये बनाया क्यों गया, ये आपके सामने रखते हैं। उस रोज़ हसन शाह, और जो कि अभी भी पुलिस, मेरा ख्याल है उसको अभी पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है, और हसन शाह और ममनून नामी नौजवान टीवी देख रहे थे। टीवी पर क्या चला था? टीवी पर ये चला कि मारूफ जो ड्रामा निगार हैं, यानी खलीलुर रहमान कमर, उनसे मुतल्लिक एक न्यूज़ चलती है। और उस न्यूज़ में आपने देखा होगा कि खलील साहब ख़वातीन से मुतल्लिक ऐसी ऐसी बातें कर जाते हैं जो कि मुतनाज़ होती हैं, जो वाकई मुतनाज़ होती हैं। और खलील साहब बाद में ये भी नहीं कह पाते कि मैंने ये नहीं कहा, और उसके बाद वो डिफेंड भी करते हैं उन बातों को। लेकिन मुमकिन तौर पर एक वाज़े अक्सरियत है जो खलील साहब से इख्तिलाफ रखती है। और उसके अलावा ये भी हुआ कि ख़वातीन के मुतल्लिक अजीब व गरीब बातें खलीलुर रहमान कमर साहब ने उस टीवी पर चलने वाले क्लिप के मुताबिक की। और उसके बाद हुआ ये, हसन जो मरकज़ी हिस्सा है इस गैंग का, उन्होंने कहा कि बुड्ढे के पास पैसे भी बहुत हैं और गुरूर भी। यानी उन्होंने ये समझा कि खलीलुर रहमान कमर साहब शोबिज़ में काम कर रहे हैं और उनके पास पैसे तो हैं ही। और उसके अलावा उन्होंने खलीलुर रहमान कमर के ख़वातीन से मुतल्लिक उन्होंने जो बयानात दिए हुए हैं, तो उनको ऐसे समझा कि ये गुरूर है। और उसके अलावा उन्होंने कहा कि इससे बड़ी रकम हासिल करते हैं। और आपको याद होगा खलील साहब ने कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने बताया कि जो इन्होंने, इस गैंग वालों ने उनको कहा कि 1 करोड़, तो खलील साहब ने कहा कि 10 लाख। उन्होंने कहा 10 क्या 20 लाख तो आपकी रेकी करने पर लगे हैं। तो ये भी एक हिस्सा इससे जुड़ता है। और ये तमाम तर ग्रोह, और इस ग्रोह में एक इनकी एक दोस्त थी, गुजरावाला से ताल्लुक़ रखने वाली, मैंने एक मामूली सी लड़की जिसका नाम आमना उरूज। तो आमना उरूज का कनेक्शन यहाँ से जुड़ता है, वो हसन शाह की दोस्त हैं। और उसके अलावा वो, उनके भी ये ख्वाब थे कि वो भी अमीर होना चाहती थी। उसके बाद कुछ ये हुआ, आमना उरूज ने इनके साथ मिलकर एक प्लान बनाया। उन्होंने कहा कि इसको हनी ट्रैप करते हैं खलीलुर रहमान कमर साहब को, और इनके पास पैसा भी है, तो ये प्लान करके देखते हैं। उसके बाद ये हुआ कि आमना ने अपनी बहन मरियम और दोस्त शुमाइल को भी किरदार सौंप दिए कि भाई ये आपका किरदार है, ये आपका किरदार है, आपने ये किरदार करना है, मैंने ये करना है। और मरकज़ी जो किरदार था, जो हनी ट्रैप, वो आमना उरूज ने किया। और उसके बाद फिर हसन और ममनून के 8 मज़ीद दोस्त भी शामिल हो गए, जिनमें ज़ीशान, जावेद, तनवीर, फलक शेर, कैसर अब्बास, रशीद, मियाँ खान को मुख्तलिफ़ किरदार सौंपे गए। यानी
ایک کو یہ دیا گیا، ایک کو یہ، ایک کو یہ، ایک کو یہ، اور خاتون نے جس متعلق یہ بتایا نا کہ یہ رائڈر ہے، تو وہ بھی مختلف کردار میں وہاں موجود آئے، اور اس کے بعد تو ظاہر ہے مسلح ہو کر آئے، لیکن خاتون نے ایک فرضی کردار تو وہ بتایا نا خلیل صاحب کو۔ اور اس کے بعد ان کے پاس کیا کیا ہتھیار، کیا کیا ویپنز موجود تھے، تو پہلے بندوبست کیا گیا۔ بندوبست یہ کیا گیا کہ وائرلیس سیٹ ہوگا ہمارے پاس، اور اس کے علاوہ جدید رائفلز ہوں گی، گولیوں کا انتظام کیا گیا۔ بعد میں بحریہ ٹاؤن کے فلیٹ کو ٹریپ کے لیے استعمال کرنے سے پہلے ریہرسل کی گئی۔ اس پورے واقعے کی ریہرسل کی جاتی ہے، یعنی رن تھرو میں اس کی ریہرسل کی گئی بغیر رکے، پورا کا پورا جو واقعہ ہے، یعنی خلیل صاحب کی جگہ کوئی اور کردار، لیکن اسی کردار کے ساتھ وہی جو ہنی ٹریپ والا سین ہے وہ کیا گیا، یعنی ان میں سے ہی کوئی کردار تھا کہ جس کو یہ کیا گیا خلیل صاحب کی جگہ، لیکن یہ سب وہاں پر ہوتا رہا۔ اور اس کے بعد آمنہ عروج نے بڑے رومانٹک انداز میں خلیل الرحمن قمر کو گھر آنے کی دعوت دی، یہ بھی ہوا۔ اور اس کے بعد کہانی تو آپ جانتے ہی ہیں، خلیل صاحب یہ بتاتے ہیں کہ خاتون نے ان کو بلایا، جبکہ خاتون یہ بتاتی ہیں کہ خلیل صاحب نے انہیں کہا کہ بھائی میں آنا چاہتا ہوں آپ کے گھر، تو پھر خاتون نے 4:45 پر خلیل الرحمن قمر کا استقبال کیا، اور اس کے بعد واردات کے وقت بھی مرکزی ملزم آئس کے نشے کی وجہ سے خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کر رہے تھے، یعنی بہت ہی نشے میں دھت ہو کر یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ نشے میں تھے۔ اور اس کے علاوہ ان سے جو اسلحہ ملا وہ آپ دیکھ ہی چکے۔ انہوں نے خلیل الرحمن قمر کو ڈرانے کے لیے جب ان کے پاؤں کے قریب فائرنگ کی تو خلیل الرحمن قمر کی حالت غیر ہو گئی۔ دیکھیں ظاہر ہے اب انسان ہے، انسان، خلیل صاحب سے یہ بھی پوچھا گیا نا کہ آپ کو موت سے ڈر نہیں لگتا، انہوں نے کہا لگتا ہے، تو پھر ان کو کہا کہ پیسے دیں، انہوں نے کہا میرے پاس نہیں ہے تو میں کیسے دوں۔ تو یہ بھی ہے کہ ملزم سمجھے کہ ان کا جو شکار ہے ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے، کیونکہ خلیل الرحمن قمر صاحب ابو 60 ہیں، اور اس کے علاوہ جب آپ فائر کرتے ہیں کسی پر بھی اور اغوا ہونے کی حالت میں ایک بندہ جو پھنسا ہوا ہو تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ملزموں نے تاوان جو 1 کروڑ روپے سے کم کر کے 10 لاکھ روپے کر دیا تھا، اس کا انتظار کرنے کے بجائے اپنے شکار کو دھکا مار کر گاڑی سے باہر پھینکا اور خود فرار ہو گئے۔ ملزموں نے واردات کے دوران خلیل الرحمن قمر کو تھپڑوں کا نشانہ بنایا اور تھوڑی سی دھلائی بھی کی، یعنی مارا پیٹا، خلیل الرحمن قمر کو دھلائی سے زیادہ میں کہوں گا کہ تشدد کیا۔ اور اس کے بعد اس دوران 2 ملزم معروف ڈرامہ نگار کے ڈائلاگ بول کر خوب قہقہے بھی لگاتے رہے۔ ملزموں نے خلیل الرحمن قمر کو اتنا خوف زدہ کیا کہ 5 روز تک وہ خاموش اور گمسم رہے۔ 6ٹھے روز وہ اس ڈرامہ سے باہر نکلے تو انہیں ڈرامہ اور ڈرامہ کا فرق معلوم ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے تھانہ سندر میں FIR درج کروائی۔ یہاں سب سے اہم بات یہ کہ جس لڑکی کو وہ لندن پلٹ ملینئر سمجھ رہے تھے خلیل الرحمن قمر صاحب، وہ لڑکی گجرانوالہ کی ایک معمولی سی لڑکی ہے جو کہ کوشش کر رہی تھی کہ اس کو کہیں سے کوئی چانس ملے، یعنی ایکٹنگ کرنے کا۔ تو یہ تمام تر چیزیں، بہرحال پولیس یہ کہتی ہے کہ ملزموں نے خلیل الرحمن قمر کے فون کا تمام ڈیٹا ڈیلیٹ کر دیا تھا، لیکن شواہد بتاتے ہیں کہ اس فون میں کئی راز پوشیدہ تھے جو اس واردات کا باعث تھے۔ اور خلیل الرحمن قمر 5 دن خاموش رہے۔ کیوں خاموش رہے؟ ان کو یہ لگا کہ بھئی بتانا نہیں چاہیے، رسوائی ہو سکتی ہے، یا پھر خلیل صاحب اپنے آپ کو اس میں قصوروار سمجھ رہے تھے، یا پھر خود ہی وجہ سمجھ رہے تھے کہ ہنی ٹریپ میں اپنی وجہ سے ہوا، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد کوئی قابل یقین وجہ بھی خلیل الرحمن قمر صاحب نہیں بتا سکے سوائے اس کے کہ ڈاکٹر صاحب نے ان کو دھوپ میں جانے سے روکا ہے۔ تو یہ بہت ہی حیران کن حقائق تھے، ہم نے کہا کہ آپ کے سامنے رکھیں۔ بہرحال اس کیس میں مزید جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ سے اب اجازت چاہنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔